बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वक़ाल तआला फ़ी मक़ामिल आखर इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। गिरामी क़दर लरे निज़दे नरातुनको उलमाए किराम, हुफ़्फ़ाज़ किराम, क़ुरा हज़रात, सादात गैर सादात, अवाम अहले सुन्नत, स्पिनगिरो, नौजवानानो, माशुमानानो तासु टोलो ता ज़ दे बाबरकता महफिल तारा तक को खुशालई के खुशामदीद हर कलर। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रुस्तुदा अल्लाह जल्ल जलालुहु हम्द और मदह नबी अलैहिस्सलाम। माई इज़्ज़तमंदो पख्वा ज़माना के बाद ख़तो दौर चो प्लार निकब ख़तरा वले गलो युवा अफ्ता के या लस रोज़ो के बल कराची न रसेदो बिया बकोर के खामोशी सरा वर्ता नासु और चा बगक कौलो न मोर सपेड़े तबे बेजान बराबर वलो वही चुपशा दिन बाद दे प्लार से लिखली दी, दिन बाद दे प्लार से लिखली दी। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान यौ लख सलीर ज़रा कम बेश, यो रिवायत के राजी यौ लख सलवेख ज़रा कम बेश। खुनन को हिजाज के हरमैनों के टोटल 24,000 हम नदी पाता दुई टोलो दा अल्लाह महबूब पैगाम दा खत वाखिस्तलो और उम्मत ता गुट गुट ते वर रसवल। यरज़ पखपला दुमरा खुशाल आयम चनन पदे उजरा के पदे बैठक के दा मिलाद शरीफ प्रोग्राम दे का ना ज़प जुमात के चे मिलाद भी दुमरा न खुशालेगम च सुमरा प बैठक प उजरा की भी ज़प दे खुशालेगम। सुभान अल्लाह। तो वाले उस्ताजी जुमात खुदा अल्लाह कोर दे, जुमात अल्लाह कोर दे, जुमात अल्लाह कोर के 24 घंटे अल्लाह वल्लाह रसूल खबरें की हो। इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह हागा हस्ती 47 ज़ल 47 ज़ला वो सलवेख ज़ला नबी अलैहि सलाम दा दे सर पस्तर गो बांधे ज़ियारत कराए। आगा हस्ती फरमाई वे पकम कोर के चे महबूब मिलाद वशी महबूब ज़िक्र वशी फरमाई टोल काल अल्लाह रहमतुन प अखकोर बांधे वरी नज़ नंता सुता द कुरान मजीद सिर्फ सलोर आयतनो वजाहत पदर तकौमा कुछ तासु बिल्कुल सुबहान अल्लाह वायो दिन अल्लाह बल सनवायो और अखवा दे खानो गोरे नो इंशाल्लाह ढेर खुंद बदर की ढेर सब हासिल के और तवज्जो सरे और इंशाल्लाह दजड़ प गुलदस्ता के ज़ेवर के इंशाल्लाह दक खुशबुइस्ता और मादे पारा काफ़ी दा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वात सलवे खुरज़ वहिरान रहा दाकम सूरत चता सुतरमखमा तिलावत को दे सूरह दुहावाई यौलस आयतुन दीपके नबी अलैहि सलाम बांधे प मक्का मुकर्रमा के सलवे खुरज़ वहिरान रहा नो मक्के खल्क खबरें शुरू करे वो कम रब्बा चे मोहम्मद त वही रा ले गला अगत नाराज शवे दे उस वही न वर्तरा ले तवज्जो मुश्ता सलवे खुरज़ दुईदा खबर है ऊपर सलवे खुरज़ वही राना सलवेख तो रज़ो बाद जिब्रील तशरीफ रावड़लो और पूरा सूरह दुहा सूरत नाजिल करो। अल्लाह फरमाई वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा दे वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा बांधे कज़ ज्ञानटो मुख बयान कहूँ का ना ज्ञानटे बतीरी शी ख़त्म बनशी वले च सिर्फ इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह दे वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा 25 माने जिक्र करी। असल के वद्दुहा च दे दुहा
دوحا دا سحر چې لمر راوخیږي او بالکل فضا صفاوي او آسمان تک شین وي او بالکل سپینه رڼا وي دې ته په عربی کې دوحا وایي. څه ورته وایي؟ دوحا وایي. او سجا چې دی بالکل چې تیاره شي چې هیڅ نه ښکاري دې ته سجا وایي. نو الله دا دوه قسمونه وخوړل. الله فرمای ما د سحر د دې چاشت په وخت باندې قسم وي. فرمای واللیل اذا سجا ما د په تور شپې باندې قسم وي. ما ودعک ربک وما قلا. اے زما محبوبه د ستا رب ته نه یې پرېښودی. سبحان الله. نه پرېښودی او اے محبوبه نه خپل ځان ته ناخوښ ګرځولی بلکې خپل ځان ته خوښ ګرځولی. ما عزتمندو علما فرمایي چې دلته والضحا لفظ ولې راوړو؟ قسمونه خو نور هم خوړلی کېدی شو. دې خو وګورئ فرمایي چونکې دا چاشت وخت چې دی دا ډېر بهترین وخت دی. ګورئ یادو ساتئ انسان په هر اندام باندې صدقه ده. 360 اندامونه دي په هر یو اندام باندې صدقه ده. څوک نبی علیہ السلام فرمایي چې 2 رکعاته چاشت نفل وکي دا داسې دی لکه د چې د هر یو اندام یوه صدقه ورکړه. سبحان الله. نو دا چاشت لفظ یې ولې ذکر کړلو؟ په دې وخت کې امام رازی صاحب فرمایي چې موسی علیه السلام فرعون سره مقابله کړې په پخوا زمانه کې او په هغې مقابلې کې په 70 اوښانو باندې رسۍ پړي لښتې راوړې وي جادوګرو منتر پې باندې وي خلکو سترګو باندې جادو دا ټول ماران ښکاره کېده. الله وفرمایل اے موسی علیہ السلام ته هم دا خپل لخت امسا غزار کا. چې موسی علیہ السلام خپل لخت غزار کړه غټه اشتها ته جوړه شوه او هغه چې 80 او 90 اوښانو باندې امام جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه تفسیر جلاله کې فرمایي دا رسۍ او پړي راوړي هغې اشتها مار په یوه خوله کې ټول وخوړل. الله موسی علیہ السلام ته کامیابی فتح ورکړله. نو الله رب کریم فرمای اے زما محبوبا ما دې په هغه وخت باندې قسم وي په کوم وخت کې چې ما موسی علیہ السلام ته فتح ور نصیب کړی ده. او فرمای واللیل اذا سجا. لیل نه مراد څه شی دی؟ فرمای لیل نه مراد هغه شپه چې په کومه شپه کې الله زمکو نظام ودرولو. لږ توجه وکئ ما طرف ته لږ وګورئ. زمکو نظام ودرولو آسمانو نظام ودرولو شپه یوه وه خو 27 سالونه تیر شو. 27 کاله تیر شو. هغه کومه شپه وه؟ هغه معراج شپه وه. الله فرمایي توجه وکړئ خیر د بجلي دی نه پروا نشته د محبوب خوږې خوږې خبرې درته کوم په زړه ګلدسته کې ځای ورکوئ. فرمایي